आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई वो नमाज फजर पढ़ने के बाद अगर आप एक तस्बीह, मेरी बताई गई इस तस्बीह की करते हैं तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम आपको गैब से 300 करोड़ भी अता फरमा सकते हैं। ये इंशाअल्लाह ताला बहुत ही आसान सा अमल है, आपने करना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक सहाबी को बताया गया अमल है, अगर आप कर लेते हैं तो अल्लाह ताला आप पर मेहरबान होते हैं। आपने जरूर इस तस्बीह को करना है, जरूर इस अमल को करना है अगर आप मुस्तफीद होना चाहते हैं इसके बेपनाह फवाइद से। ये बहुत ही खूबसूरत तस्बीह है, फरिश्तों की भी तस्बीह है, तो इंशाल्लाह इसके करने वाला कोई भी अगर वो होगा तो इंशाल्लाह इसके फायदों से महरूम नहीं रहेगा। वीडियो को गौर और तवज्जो से अंत तक जरूर सुनिएगा। उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज का जो अमल है बड़ा ही खास है, फजर के बाद एक तस्बीह के हवाले से है। ये तस्बीह बहुत ही खूबसूरत अमल है। एक सहाबी को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था। अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद नकल करते हैं कि दो कलीमे ऐसे हैं जो ज़बान पर बहुत ही हल्के हैं और मीज़ान में बहुत ही भारी हैं और रहमान को बहुत ही महबूब और पसंदीदा हैं, और सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम है। इसके हवाले से एक हदीस जिक्र की जाती है इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से, जिसको रिवायत किया जाता है कि हज़रत इसराफील अलैहिस्सलातु वस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, अर्ज़ किया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कलिमात पढ़िए। यानी ये कलिमात अल्लाह ताला ने मुझे बताए हैं कि आपको मैं सिखा दूं। जो भी शख्स ये कलिमात एक दफा कहेगा अल्लाह ताला इसके 5 चीजें उसके लिए लिख देंगे। अल्लाह पाक के, हाँ, वो बकसरत जिक्र करने वालों में लिखा जाएगा। वो अल्लाह पाक को शब और रोज ज्यादा याद करने वालों में अफसल होगा। जन्नत में इसके लिए दरख्त लगाए जाएंगे, इसके गुनाह यूं झड़ जाएंगे जैसे खुश्क दरख्त के पत्ते। अल्लाह पाक इसकी तरफ नजर करम फरमाएंगे और जिस पर नजर करम अल्लाह ताला की पड़े तो उसको अजाब नहीं होता। हज़रत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, अल्लाह ताला ने जब अर्श को पैदा फरमाया तो कुछ फरिश्तों को इसके उठाने का हुक्म दिया। वो भारी महसूस हुआ उनको। इरशाद फरमाया, सुबहान अल्लाह कहो, जिससे इनको उठाना आसान हो गया। फिर इन्होंने इस कलिमो यानी सुबहान अल्लाह को एक जमाना तक अपना वजीफा बनाए रखा, हत्ता कि आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पैदाइश हुई। इन्हें छींक आई तो अल्लाह ताला ने इनको अल्हम्दुलिल्लाह कहने की तलकीन फरमाई और खुद जवाब में यरहमुका व रब्बुका लिहाजा खलक़तुका आपने अल्लाह ताला ने फरमाया। फरिश्तों ने कहा, यह बाबरकत कलिमा बड़ा अजीम कलिमा है अल्हम्दुलिल्लाह, जिससे हमें भी कभी गाफिल नहीं होना चाहिए। तो इन्होंने दूसरा कलिमा सुबहान अल्लाह के साथ अल्हम्दुलिल्लाह को भी शामिल कर लिया। फिर एक जमाना तक वो सुबहान अल्लाह व अल्हम्दुलिल्लाह का वजीफा पढ़ते रहे, यहाँ तक कि हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम मबूस हुए और इन्हीं की कौम जो अव्वलीन लोग हैं जिन्होंने बुत परस्ती शुरू की थी, जिस पर अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को वही भेजी कि अपनी कौम को ला इलाहा इल्लल्लाहु कहने की तलकीन फरमाएं। अब इनको जब हुक्म हुआ अल्लाह ताला की रजा हासिल करने के लिए इसको पढ़ें, तो फरिश्तों ने कहा कि ये तीसरा जलीलुल कदर कलीमा है जिससे हमें भी गफलत नहीं करना चाहिए। चुनाचे उन्होंने पहले दो कलीमों के साथ एक मुद्दत तक सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाहु का वजीफा पढ़ा। ये तस्बीह बहुत ही खूबसूरत अमल है। एक सहाबी को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था। फिर इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मबऊस हुए और इन्हें बेटे की कुर्बानी का हुक्म दिया गया, और बेटे की बजाय फिदिया मेंढा पाकर खड़े होकर जब उन्होंने खुशी से अल्लाहु अकबर कहा तो फरिश्तों ने कहा, यह चौथा अजीम और बुजुर्गी वाला कलीमा है। चुनाचे इन्होंने इसको भी पहले के साथ मिला लिया, सुबहान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर कहने लगे। जब जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये सारा किस्सा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत सुनाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताज्जुब से ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ये इरशाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल किया जाता है कि सुबहान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर कलिमात का पढ़ना मुझे हर इस चीज से ज्यादा महबूब है जिस पर यह सूरज तलू होता है, यानी कायनात। ये बहुत ही खूबसूरत तस्बीह है, फरिश्तों की भी तस्बीह है, तो इंशाल्लाह इसके करने वाला कोई भी अगर वो होगा तो इंशाल्लाह इसके फायदों से महरूम नहीं रहेगा। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी एक दफा आए। उन्होंने अपने तंगदस्ती की शिकायत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से की और कहने लगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत तंगदस्त, मेरे हालात बड़े तंग हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा
کہ آپ فجر کی نماز کی سنتوں کے بعد ایک تسبیح سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ کی پڑھ لیا کریں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں بے پناہ برکت عطا فرمائیں گے۔ کچھ عرصہ وہ اسی طرح سے کرتے رہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنا نوازا کہ دوبارہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے دریافت کیا ان کے حالات کے حوالے سے، تو کہنے لگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے اتنا نواز دیا ہے کہ اب میں اپنے ہمسایوں میں بھی بانٹتا ہوں، غریبوں میں بھی بانٹتا ہوں۔ یعنی یہ اتنے کلمات جو ہے وہ طاقتور ہیں روزی کے حوالے سے، رزق کے حوالے سے۔ یہ بہت ہی خوبصورت تسبیح ہے، فرشتوں کی بھی تسبیح ہے، تو انشاءاللہ اس کے کرنے والا کوئی بھی اگر وہ ہوگا تو انشاءاللہ اس کے فائدوں سے محروم نہیں رہے گا۔ تو آپ فجر کی نماز کے بعد آپ جب سنتیں ادا کرتے ہیں، مرد حضرات تو گھر پہ سنتیں ادا کر کے پھر جب جاتے ہیں تو اس کے پہلے اگر وہ رستے میں یا پھر بیٹھ کر ایک جگہ، یعنی کہ جب جیسے اذان ہو سنتوں کو ادا کر کے وہیں پر بیٹھ کر ایک تسبیح سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ کی اگر پڑھ لیتے ہیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دنیا کو ان کی طرف متوجہ فرماتے ہیں اور دنیا کی تمام تر نعمتیں اللہ تعالیٰ ان کے آگے ڈھیر فرما دیتے ہیں۔ یہ بہت ہی پرکشش کلمات ہیں، یہ فرشتوں کے کلمات بھی ہیں، فرشتوں کی تسبیح بھی ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم اور و بحمدہ استغفر اللہ، جو اس کے ساتھ اس کا اضافت ہے۔ اس کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول مبارک ہے کہ جو استغفار کی کثرت کرتا ہے تو رزق جو ہے وہ اس کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس طرح سے اس کو رزق عطا فرماتے ہیں کہ جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا ہے۔ یہ ایک صحابی کا واقعہ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بھائی کا واقعہ، جن کو جیسے بزرگان دین جو ہیں وہ جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بھی اعمال ہوتے ہیں، جب بھی ان کے پاس کوئی مرید وغیرہ مریدین ان کے آتے ہیں، جو اصل جو اکابرین تھے، بزرگان دین تھے، وہ وہی اعمال آگے ذکر کرتے تھے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مرفوعاً روایت ہوتے تھے۔ تو انہوں نے اپنے ایک مرید کو جو بڑا تنگ دست تھا یہی عمل ان سے ذکر کیا، تو اس نے کوئی کاروبار سٹارٹ کرنا تھا، کوئی کاروبار اس نے شروع کرنا تھا، تو اس کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ اگر تم چاہتے ہو تمہارے کاروبار میں تمہیں ہمیشہ فائدہ حاصل ہو تو تم یہ عمل کرو۔ تو اس نے کوئی سودا کرنا تھا کسی زمین کا، اس کا پہلا سودا تھا، تو اس نے وہ یہ عمل اپنے جو بزرگ تھے ان کے کہنے پر شروع کر دیا۔ تو وہ فجر کی نماز کے بعد سنتوں کے بعد ایک تسبیح روزانہ اس کی کرتا۔ اس کے بعد جب اس نے سودا کیا تو پہلا اس کا سودا اتنا کامیاب ہوا کہ اللہ کریم نے اس کو بہت نواز دیا، اور ماشاءاللہ سے پھر نوازتے اللہ تعالیٰ اس طرح اس کو چلے گئے، اس کی تنگ دستی، اس کی مفلسی اس سے ایسے دور ہوئی کہ الحمدللہ اس کا کہنا ہے کہ آج میں کروڑوں کا مالک ہوں۔ تو بے شک اللہ تعالیٰ یقین سے نوازتے ہیں، جو لوگ یقین اللہ کی ذات پر کرتے ہیں، توکل اللہ کی ذات پر کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے پیچیدگیوں سے بھی راستے بنانے پر قادر ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب کرتے ہیں۔ لیکن جو لوگ اللہ تعالیٰ کے یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے گئے اعمال کا مذاق اڑاتے ہیں اور کہتے ہیں یہ تو بس ایسی باتیں ہیں، تو اللہ تعالیٰ پھر ان کو نہیں نوازتے۔ بے شک اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، جو بھی آپ عمل کرتے ہیں نیت سے کریں گے تو انشاءاللہ اس کا فائدہ حاصل کریں گے، اس کے ثمرات، اس کا پھل آپ کو حاصل ہوگا۔ لیکن اگر آپ کی نیت میں کہیں کھوٹ ہے، آپ کو اللہ کی ذات پر ویسا یقین نہیں ہے، تو پھر آپ کو اس کا فائدہ حاصل نہیں ہوتا۔ تو بے شک اس کو یقین سے کریں، اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔